नाज़रीन रुपया पैसा में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं अली नासिर। मैं काफ़ी अरसा बैठकर ये हिसाब लगाता रहा कि अगर हमारी महसूलात का हदफ हम हासिल भी कर लेते हैं तो क्या हम तरक्की याफ्ता मुल्क बन जाएंगे? नहीं, ये मुश्किल होगा। मैं अपने फाजिल मेहमान से आज पूछने की कोशिश करूँगा कि हमें आखिर इस हदफ को हासिल करने के बाद मुल्क की मईशत को ठीक करने के लिए और क्या क्या करना पड़ेगा। बेशक बात यह है कि हुकूमत की जो काविशें हैं उनको अप्रिशिएट करना चाहिए अगर वो हर चीज़ को दस्तावेजी तौर पर आगे लेकर चलना चाहते हैं। ताहम जो चीज़ जो सामने है मैं वो आपके रखना चाहता हूँ। बात यह है कि मईशत का ठीक हो जाना, क्या उसका दारो मदार खालिसतन टैक्स कलेक्शन पर है? कहीं ऐसा तो नहीं कि हमें सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा मिल जाए। अगले दिन एक साहब मुझे मिले, कहने लगे आप टीवी पर आते हैं, बड़ा बहस मुबाहिसा करते हैं, मेरे एक सवाल का जवाब दें। मैंने कहा जनाब पूछिए। उन्होंने कहा कि देखें अभी तक किसी इदारे को बेहतर करने के मुतालिक कोई बात सुनी आपने? मैंने कहा नहीं। कहने लगे क्या आपने कोई बात सुनी कि मुल्क के निज़ाम में कुछ बेहतरी लाई जाए, इंतज़ामी तौर पे मुल्क को बेहतर तौर पे चलाया जाए? खालिसतन टैक्स के मौजू के अलावा आपने कोई बात सुनी है? मैं हैरान सा हो गया। कहने लगे कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, ट्रेड डेवलपमेंट, इसके मुतालिक कोई बात हुई? मैंने कहा हल्की फुल्की बात तो हुई है लेकिन महवर टैक्स कलेक्शन पर ही रहा है। इसके बाद फिर मैंने सोचा कि इस मौजू पर गुफ्तगू करना बहुत ज़रूरी है कि क्या टैक्स के अहदाफ हासिल हो जाने से पाकिस्तान की मईशत ठीक हो जाएगी। और दीगर भी और माशी मामलात हैं जो सामने रखेंगे डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब के, जो कि मुल्क के मारूफ मईशत दान हैं। वेलकम करता हूँ आप शाहिद हसन सिद्दीकी साहब। आपने बहुत सारी मेरे ख्याल से तजावीज़ दी थी। मैं एक जिसे कह सकता हूँ कि जो चीज़ें सतही तौर पर मुझे समझ में आई, ऐसा महसूस होता है कि आपकी तजावीज़ को हुकूमत ने अपने जहन में रखा है इस दफ़ा, जो ये महसूलात का मामला एटलीस्ट जहाँ तक है वहाँ तक। अब मुझे पता नहीं कि मैं दुरुस्त कह रहा हूँ या नहीं कह रहा, इसकी आप तायद करते हैं, तरदीद करते हैं। ताहम जो मुझे समझ में आई है, जो नक्शा मेरे सामने आया वो कुछ इसी तरह का है कि जिन मौज़ूआत पर आप बात करते आ रहे हैं उनको उन्होंने थोड़ा बहुत अकाउंट फॉर किया है। आप इस बारे में क्या राय देना चाहेंगे? और बिलखुसूस ये ज़रूर बताइएगा, क्या टैक्स महसूलात का हदफ हासिल कर लेने से पाकिस्तान के तमाम मसाइल हल हो जाएंगे? जी डॉक्टर शाहिद। देखिए, आपने एक अहम नुक्ता उठाया है। FBR का हदफ है 5,555 अरब रुपया। आम तौर से बहुत से माहिरीन कह रहे हैं ये हासिल नहीं होगा। मैं कहता हूँ ये हासिल होने के बाद आपकी मुश्किलात बढ़ेंगी, कम नहीं होंगी। बढ़ेंगी। मैं साबित करता हूँ। 5,555 अरब रुपया हदफ है FBR का। NFC अवार्ड के तहत सूबों को चला गया 3,255। आप बजट की फिगर ये दोनों, तो आपके पास बचे 2,500 अरब। सूद के लिए मुख्तस किए गए 3,000 अरब, दिफा के लिए मुख्तस किए गए 1,000। तो 2 मदों में 4,000 अरब चाहिए। वफाक के पास पैसा है, 2,500 अरब बचा है FBR का। तो बाकी जो अखराजात हैं, मुल्क चलाना है तरह, वो कहाँ से आएगा? पहला सवाल। अब आप FBR के हदफ को छोड़ दें। पहले सवाल ही आपने इतना मुश्किल कर दिया, अब इसका जवाब कैसे दें? ये तो उनकी फिगर से, मैंने तो कुछ भी नहीं किया। अच्छा। अब आप आ जाइए, ग्रॉस जो रेवेन्यू का हदफ है वो है 6,717 अरब ग्रॉस। आप उसमें से फिर 3,200 अरब निकाल दीजिए, तो जो बचा वो उससे भी वो 4,000 अरब तो जिन 2 चीज़ों में है उससे नहीं होता। तो ये तो इसका मतलब ये है कि ये हदफ पाकिस्तान की मईशत को बेहतरी में मुआविन साबित नहीं होगा, बल्कि मुश्किलात बढ़ती चली जाएंगी। और ये उस वक्त हो रहा है जबकि इस हुकूमत ने और सूबों ने तालीम की मद में 1,700 अरब रुपया कम मुख्तस किए हैं अपने जो इंतखाबी मंशूर के मुकाबले में। तो उस 1,700 अरब को भी ज़रा सा शामिल कर लें। फिर तरक्याती अखराजात में भी कटौती होनी है, उसको भी ज़रा सा शामिल कर लें। तो जब ये देखेंगे तो मुझे तो खुदा न खास्ता ये लगता है कि हमारा इन चीज़ों को अगर आप शामिल करें तो हमारा बजट खसारा पहुंच रहा है 12% पर, 7.2% पर नहीं। तो अगर ये बजट खसारा है और अफरात ज़र की जो बात आपको भी नज़र आ रही है, मुझे भी नज़र आ रही है कि अगले साल 2 हिस्सों में होगा, 10% से ज़्यादा होगा। ये भी मान लिया आपने कंजर्वेटिव तौर पर कहा। बहुत एहतियात से बात कर रहा हूँ मैं। अच्छा। अगर आपको पता है जब ये हुकूमत आई थी, मैंने आपके प्रोग्राम में कहा था कि इस हुकूमत के पहले 3 साल में जो औसत शरह नमो होगी वो उससे कम होगी जो इनको विरसे में मिली। आपको याद होगा
اب آ گیا کہ اس بات کی تھی آپ نے، ٹھیک ہے، اب آپ دیکھیے اس سال 3.3، دنیا کہہ رہی ہے، منسٹری آف فائنانس کہہ رہی ہے اگلے سال 2.7، میرا خیال ہے تھوڑا اس سے زیادہ ہو جائے گا۔ نہیں تو گلوبل اکانومی کا بھی تھوڑا اس میں کردار ہے نا، وہ اس کو فورسی کر رہے ہیں نا کہ گلوبل اکانومی کی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بھارت 7% تو گلوبل اکنامی میں نہیں ہے، وہ کوئی آسمانی مخلوق ہے؟ کیا جنوبی ایشیا کی اوسط سے آپ نیچے ہیں یا نہیں؟ جنوبی ایشیا کا جو اوسط شرح نمو ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان جوہری قوت ان سے کم ہے، کیا آپ کی شرح نمو بنگلہ دیش سے کم نہیں ہے؟ تو یہ باتیں ہیں، تو پھر اب دیکھیے نا، میرا کہنا یہ ہے کہ حقیقت کو مان لیں کہ یہ آپ سٹیسٹکس کی بنیاد پہ بات کر رہے ہیں، انہی کی فگر سے، میں تو اپنی طرف سے کچھ کہہ نہیں رہا ہوں نا۔ تو جب آپ کا ابھی آپ کو جو میڈیم فریم ورک بنایا 3 سال کا یا 5 سال کا، اس میں یہ کہتے ہیں ہماری اوسط گروتھ رہے گی 5%، تو بنگلہ دیش کی تو اس سے زیادہ ہے۔ یہ 5 سال میں فیوچر کی بات کر رہا ہوں جب تک ان کی عہدہ ہے، تو 8% سے کم تو غربت بڑھتی ہے، مہنگائی بڑھتی ہے، بے روزگاری بڑھتی ہے، تو پھر آپ 5% پہ کیا تیر مار لیں گے؟ جبکہ قرضوں کا حجم آپ کا تاریخ میں سب سے زیادہ تیز رفتاری سے بڑھا ہے۔ اصل میں ہم 2-3 چیزوں کے اوپر رلائی کر رہے تھے۔ ایک تو ہم رلائی کر رہے تھے کہ ہمارے بہت بڑے ذخیرے نکل آئیں گے سمندر میں، یہ تو بیچ میں ایک سٹوری آ گئی تھی، شروع سے تو نہیں اس پہ بہت شور مچا، بہت تماشا ہوا، مگر ریسنٹلی تھا نا۔ جی جی، یہ تو دیکھیے نا، اقتدار میں آنے کے 9 مہینے بعد یہ کہانی سامنے آئی تھی، مجبوری تھی نا، کیوں کہانی اس ٹائم جب میں نے کہا تو آپ کو پتا ہے، آپ بھی آئے تھے پروگرام میں، لوگوں نے مجھے بہت برا بھلا بولا کہ جی آپ نے ایسی بات کیوں کی۔ میں نے کہا اصل میں امید کے اوپر تو ویسے دنیا قائم ہے، لیکن ہر چیز کی ایک چانسز ہوتے ہیں۔ نہیں، آپ نے جو بات کی تھی اس کی وجہ یہ تھی کہ جو کمپنی کر رہی ہے اس نے کہا تھا ایسی تو کوئی بات نہیں ہے جو کہہ رہے ہیں، تو پھر آپ نے اپنی طرف سے تو نہیں کہا تھا، کمپنی جو کر رہی تھی۔ نہیں لیکن ناراض تو یہ مجھ سے ہو گئے تھے، ناراض تو ہو گئے۔ دیکھیں جو خبر سناتا ہے چاہے سچائی کی ہو، وہ بندے کو بری لگتی ہو تو وہ اسی کو کہتے ہیں نا جو چہرہ یا آپ ناراضگی کی پرواہ کر لیں یا ملکی مفاد سوچ لیں، پہلے فیصلہ کر لیں۔ وہ کمپنی یہ کہہ رہی ہے، وہ کمپنی جو کر رہی ہے کھدائی، وہ یہ کہہ رہی تھی مجھے نہیں پتا کہ تیل ہے یا گیس ہے یا نہیں بھی ہے، تو جب انہوں نے کہہ دیا، ہم تو دعا کر رہے تھے کہ نکل آئے، اللہ کرے نکل آئے، نہیں نکلا، ابھی اور امتحان نہیں۔ اس میں اصل میں بات یہ تھی کہ کچھ گڈ ول، مطلب جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جناب ایک طرف اچھی خبریں آنے لگی ہیں۔ فیصل واوڈا صاحب جو وفاقی وزیر ہیں، انہوں نے بھی یہ کہا کہ اتنی نوکریاں ہو جائیں گی، لوگ جو ہیں وہ نہیں مل رہے ہیں۔ کہاں سے آئیں گی؟ وہ بارش کا قطرہ ہے کیا؟ انہوں نے وہ ان کو چھوڑ دینا، انہوں نے بات کی تھی نا آپ کے سامنے بھائی۔ نہیں میں تو دیکھیں نا، مگر آپ اس وفاقی وزیر کو آپ باوثوق مطلب نہیں ذریعہ نہیں، میں تو جو اکنامک لاز ہیں کہ 5% پہ نوکریاں نہیں ہوا کرتی، یہ 1 کروڑ نوکریاں آپ دے ہی نہیں سکتے 5 سال میں، آپ 50 لاکھ مکان بنا ہی نہیں سکتے، اب آپ دعوے کچھ بھی کریں نہیں بن سکتے، کہاں ہیں پیسے آپ کے پاس؟ اس سال کتنے بن گئے؟ 1 سال ہو گیا نا، اگلے سال کے بجٹ میں کون سا بن جائے گا؟ سر آپ دیکھ تو لینے آپ کہاں جا رہے ہیں، آپ سری لنکا سے نیچے جا رہے ہیں۔ مسئلہ پتہ ہے کیا ہے، اب دل لگا بیٹھے ہیں، اب کیا کریں، مجبور ہیں۔ لوگ امید پر ہی، دیکھیں لوگ امید پر ہی چل رہے ہیں نا، بھروسے پہ چل رہے ہیں، سچ بات یہ نہیں چل رہے، حق بات کریں، یہ ملک ٹھیک ہو جائے گا، یہ پاکستان کوئی کمزور ملک نہیں ہے۔ تو جو باتیں آپ نے بتائی ہیں وہ کلیئر کٹ اس طرف انڈیکیشن دے رہی ہیں کہ اکنامک گروتھ اتنی نہیں ہوگی، اور اینڈ آف سٹوری اکنامک گروتھ نہیں ہوگی، تو اس کے مطلب سارے انڈیکیٹرز جو ہوں گے وہ اچھے نہیں ہوں گے، بات ختم ہو گئی۔ نہیں، شروع ہوئی کہ پھر کیا کریں کہ یہ ہماری 8 ہو جائے۔ ہاں یہ بتا دیں آپ پلیز، کیونکہ آج کل یہ ناراض ہوتے ہیں، کہتے ہیں پرابلم نہیں بتاؤ ہمیں، بتاؤ کس طرح سے حل ہوگا۔ دیکھیے پاکستان جو ہے 8 سے 10% سالانہ گرو کر سکتا ہے، کتنا ہو سکتا ہے؟ 8 سے 10% ساری دنیا مانتی ہے بات، اکیلا تو نہیں کہہ رہا، اور اس کے لیے کسی پاکستانی سے کوئی قربانی دینے کی ضرورت نہیں ہے، نہ مالدار سے ہمیں قربانی نہیں چاہیے، نہ غریب سے قربانی چاہیے۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ 3% گروتھ ہوگی، عوام قربانیاں دیں، ہم کہتے ہیں 10% کے لیے عوام سے، دولت مندوں سے، طاقتور طبقوں سے، بیوروکریسی سے ہمیں قربانی نہیں چاہیے، نہیں چاہیے۔ آپ کیا کوئی جادو کی چھڑی تو نہیں لے کر آ گئے؟ نہیں میں جادو کی چھڑی، ایسی باتیں آپ تو نہ کریں، آپ بھی وزیروں جیسی باتیں کر رہے ہیں۔ نہیں آپ سن لیں نا، تفسیر سن لیں، اس کے بعد آپ کہہ رہے ہیں۔ عالمی بینک نے رپورٹ دی ہے، بڑی لمبی چوڑی پڑھی ہے۔ عالمی بینک یہ کہتا ہے کہ ٹیکسوں کی شرح بڑھائے بغیر، نئے عوام پر ٹیکس لگائے بغیر، جو 516 ارب کے اگلے لگا دیے ہیں، ان دونوں کو کیے بغیر پاکستان 8000 ارب روپے سے زیادہ کا ٹیکس وصول کر سکتا ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا تھا میں 8000 ارب روپیہ وصول کر کے دکھاؤں گا۔ آئی ایم ایف یہ کہتا ہے، اس کام میں لگے ہوئے، نہیں کوئی نہیں لگے ہوئے، ورنہ 5500 کا رکھا ہے۔ آئی ایم ایف یہ کہتا ہے کہ پاکستان جو ٹیکس وصول کر رہا ہے اس سے تقریباً دگنا ہونا چاہیے، تو آپ نے 4000 کی 8000 ہونا چاہیے۔ آپ کی کیپیسٹی کی استعداد آج
9,000 अरब रुपया है। आप नहीं वसूल करना चाहते, आप तो ताकतवर तो पे लगाना नहीं चाहते। आप ये कहते हैं कि ये जो 15 करोड़ की प्रॉपर्टी चोरी के पैसे की खड़ी है, इस पर 1.5% टैक्स दे दें, तो फिर तो नहीं होगा आपका हदफ। यानी मैं अभी बता दूं आपको कि एक औरत खातून खाना बुजुर्ग शहरी जिसके पास 10,000 रुपये है, उसने बैंक में रख दिए, उसको 900 रुपये मुनाफा मिल गया, उस पर 90 रुपये टैक्स कट गया, 10% टैक्स काटा है। लेकिन विदहोल्डिंग टैक्स जिस आदमी ने 15 करोड़ की चोरी की प्रॉपर्टी बनाई, 12 टैक्स एमनेस्टी आ गई, उनसे फ़ायदा नहीं उठाया, उससे कहते हैं 1.5% दे दो, तो फिर तो कभी भी नहीं होगा। अरे भाई 1.5% क्या होता है? आज आम आदमी छोटी तनख्वाह वाला भी 10% दे रहा है आपको, कुछ लोग 20 दे रहे हैं, कुछ 25 दे रहे हैं, कुछ 35 दे रहे हैं। आप उस चोर से ये कह रहे हैं जिसने एमनेस्टी से फ़ायदा नहीं उठाया, बिल्डिंग खड़ी है, कि 1.5% दे दो। मगर मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ हुकूमत से, और कौम इस पर सोचे। हुकूमत ये कह रही है कि जिन लोगों ने पिछली टैक्स एमनेस्टी स्कीमों से फ़ायदा नहीं उठाया, उनकी तफसीलात हमारे पास है। आप ये कह रहे हैं कि जो चोरी का माल है वो फला जगह पड़ा हुआ है, हमें बता दिया गया है, वो बेसमेंट में फला जगह पड़ा है, तो क्या कानून ये नहीं कहता कि आप उस पर छापा मार के ले लें? आप ये कहते हैं हम नहीं मौका दे रहे हैं। पहले एतबार नहीं था हुकूमत पर, एक मिनट, हुकूमतें कारकर्दगी नहीं दिखा रही थी, उनकी नीयत पे शक था। एक मिनट, मैं आपको जुमले याद दिला दूं। अब जून 2018 में एफबीआर के चेयरमैन ने यह कहा था कि जो लोग इस टैक्स एमनेस्टी से फ़ायदा नहीं उठाएंगे जो अब्बासी एडमिनिस्ट्रेशन में लाया था, हम जो कुछ करेंगे कानून के तहत 70% टैक्स लेंगे और उनकी आइंदा नस्लें रोएंगी। उसी ज़माने में अगर आप एक तरीका कार होता है ना इस बात को बयान करने का। अच्छा, तो इमरान खान साहब ने ये कहा था कि ये जो फ़ायदा उठा रहे हैं उठा लें, मैं इनको छोड़ूंगा नहीं, जब मैं इख्तियार में आ गया तो उनको दोबारा पकड़ूंगा। तो आपने तो नया कर दिया। इस तरह की बातें सियासत में नहीं, सियासत नहीं, वज़ीर-ए-आज़म के देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, मैं रिकॉर्ड पर बता रहा हूँ, इख्तियार में आने के बाद ये कहा, इख्तियार में आने के बाद कि टैक्स एमनेस्टी लुटेरों के लिए होती है। तो वो तो सियासी बात नहीं थी, आप तो इख्तियार में बैठे थे, ये लुटेरों के लिए है। असल में मजबूरी ये नहीं, मजबूरी आप देखिए, अब आप मुल्क में, मैं आप एक जुमला कहना चाह रहा हूँ, उसके बाद कहिए। टैक्स एमनेस्टी स्कीम जो आई है, इमरान खान साहब जो लाए हैं, और माजी की स्कीमें, ये पाकिस्तान की मईशत के लिए तबाकुन है। इससे मईशत को फ़ायदा नहीं होगा, इससे सिर्फ चोरों को फ़ायदा होगा। ये मैं रिकॉर्ड पे कह रहा हूँ, और चोरों को फ़ायदा होगा। तो जब प्राइम मिनिस्टर आके आवाम से अपील करते हैं कि आप फ़ायदा उठाएं, तो आवाम की इज्जत नफ्स को मजरूह कर रहे हैं। आवाम नहीं है चोर, ये चोर तो चंद लाख आदमी है, तो आप उनसे अपील करें, आवाम से क्यों करते हैं? आप ये बात याद रखें। देखिए, बात याद रखें कि मोदी हमारा दुश्मन है, उसने 45% मांगा और लोगों ने दिया। ये होती है कि 45% टैक्स एमनेस्टी। उनका निज़ाम फ़र्क है, हमारा निज़ाम, हमारा क्या निज़ाम है? हमारे जन्नत के वायदे हैं, बस यही है ना हमारा। भाई 45% वो ले रहे हैं, आप ये कह रहे हैं 1.5%। मैं एक और सवाल हो गया डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब, आपको एक छोटी सी ब्रेक मुझे लेने दें, ब्रेक के बाद मैं वापस आता हूँ। मैं बड़ी बातें करता हूँ, आज तो मुझसे भी सख्त और तल्ख बातें कर रहे हैं, इसीलिए मैं थोड़ा हल्के हाथ रखा हुआ हूँ, इन्हीं को बोलने दे रहा हूँ। छोटी सी ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक के बाद वापस आता हूँ। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। गुफ्तगू हमारी जारी है। ब्रेक पे जाने से पहले जनाब डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब से बात हो रही थी। मौजू यही लेकर चला था कि अगर टैक्स हदफ हासिल हो गया तो क्या पाकिस्तान के माशी मसाइल हल हो जाएंगे। लेकिन उन्होंने तो एक मुख्तलिफ पहलू से उसको डिस्कस किया और नई नई बातें हमें बताईं जिनसे शायद बहुत सारे लोगों को वाकफियत ना हो। मैं गहरी नज़र रखे तो हुआ हूँ, लेकिन आपको पता है कि माशी मसाइल इस हद तक, क्या बोलूँ अब मैं, आप आम आदमी से पूछें, आपको ख़ुद पता लग जाएगा। और हमारे ज़्यादातर नाजरीन आम आदमी हैं, आम लोग हैं, जो कि कराची तक खैबर प्रोग्राम को देखते हैं और फिर उसके बाद हमें बताते हैं कि साहब किस किस तरह के मसाइल हैं। यकीन करें, बहुत दफ़ा तो मैं बयान नहीं कर सकता टीवी के ऊपर। डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब, अब बात यह है, ब्रेक पे जाने से पहले मैं आपसे बात कर रहा था आवाम की बेचैनी की। अब उनको तो ये तासुर दिया जा रहा है कि अगर टैक्स महसूलात में इजाफा हो जाता है, और जो हदफ अभी रखा गया, आपने तो एक मुख्तलिफ पहलू उसका बताया हमें जिससे हमें वाकफियत नहीं थी माजी में, लेकिन अगर टैक्स महसूलात के हदफ हासिल करने के बावजूद माशी तरक्की ना हुई तो फिर क्या होगा, ये मुझे बताएं। कोई और सोल्यूशन भी है इस मसले का? ये अहम आपका नुक्ता है
پہلی بات یہ ہے کہ یہ ہدف جو ہے یہ تو عوام پر ٹیکسوں کا بوجھ کر کے کیا خود ہی یہ 516 ارب کے ٹیکس لگائے تھے، اب اس میں سے کچھ ایڈجسٹمنٹ ہو گئی، اس کا 70% عوام کو رگڑا گیا ہے، ووٹ آیا جس پر عوام کو پڑے گا، اس کے بعد بجلی کے نرخ بڑھنے ہیں، اس کے بعد پیٹرول کے نرخ بڑھنے ہیں، اس کے بعد گیس کے نرخ بڑھنے ہیں، اس کے بعد ڈیویلیوشن ہوتی ہے، تو ڈیویلیوشن ہوتی ہے تو 55 ارب ڈالر کی جو امپورٹ ہے وہ مہنگی ہو جاتی ہے، پھر پیٹرول جب مہنگا ہوتا ہے یا اس کی مصنوعات تو دالیں، سبزیاں، گوشت، ٹرانسپورٹ کے کرائے، یہ سب عوام پر ہی جاتا ہے۔ تو اس میں دو نقطے ہیں بڑے اہم۔ پہلے یہ ہے کہ جو اثاثوں کی تفصیل حکومت کے پاس ہے جی، اور جن کا جرم اسٹیبلشڈ ہے کہ انہی پچھلی ٹیکس ایمنسٹی اسکیموں سے فائدہ نہیں اٹھایا، اور یہ بیان ریکارڈ پر ہے عمران خان صاحب کا بھی اور FBR کا بھی کہ ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے، وہ جو پچھلا تھا وہ تو جولائی 18 کے بعد کرنا تھا، اگر وہ کر لیں تو میں جو کیا رزلٹ آئے گا آپ کو میں بتا دوں، اگر وہ کر لیں تو عوام پر بوجھ ڈالے بغیر ان چند ہزار آدمیوں، چند لاکھ آدمیوں سے 1000 ارب روپیہ حکومت کو اضافی مل جائے گا۔ کن لوگوں سے؟ جنہوں نے چوری کی ہے، ٹیکس چوری، رشوت، بھتہ، انڈر انوائسنگ، اسمگلنگ۔ لیکن یہ تو ایک کنواں ہے، اس میں جتنے 1000 ارب ڈالے جائیں کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ بیرونی قرضے تو اب اس کا تخمینہ آپ بتائیے گا کہ ریوائزڈ فگر کیا ہے، کیونکہ جہاں تک ہمیں یاد پڑتا ہے 100 ارب ڈالر سے زیادہ اگر بیرونی قرضے ہوں تو صاحب یہ تو لوٹانے میں پتہ نہیں کتنے سال لگ جائیں گے اگر ہم اصل اور سود ادا کرنے بیٹھ گئے۔ نہیں، حساب تو کوئی ہوگا نا، ہم نے کوئی حساب تو بنایا ہوگا۔ حساب یہ ہے کہ ہم 100 روپے کا قرضہ لے کے 70 واپس کر دیں گے، ہم نے کبھی نہیں واپس کرنا ہے، کبھی نہیں کرتے، ہم تو نئے قرضے لے کے پرانے کا ایک پورشن واپس کرتے ہیں۔ تو یہ مسئلے کا حل تو نہیں ہے نا؟ نہیں، یہ تو آپ کتنے 1000 ارب ڈالیں گے؟ کیا ہمیں کوئی نعوذ باللہ کہنا تو نہیں چاہیے کوئی میریکل کی ضرورت ہے؟ کیا کسی نہ کسی طریقے سے تو یہ فکس ہوگا نا؟ جی بالکل ہوگا۔ تو مطلب ابھی فکس تو نہیں ہو سکتا، یعنی 10,000 ارب روپوں سے فکس ہو جائے گا؟ یہ کتنے پیسے لگیں گے اس کو فکس کرنے کے؟ یہ آپ ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس لگا دیں جو عمران خان صاحب کا منشور ہے، جو PMLN کا منشور تھا، جو پیپلز پارٹی کا منشور تھا، جو میثاق معیشت کا ڈرامہ رچائے بغیر اس پر ہے کہ ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس لگا دیں، آپ حل ہو جائے گا۔ 9000 ارب روپے آپ کو مل جائے گا، آپ کے مسئلے 70% حل ہو جائیں گے، آپ کو میں ثابت کرتا ہوں۔ لیکن وہ لگائیں گے کیسے؟ وہ تو کابینہ کھڑی ہو جائے گی کہ ہم اس لیے تو آپ کی پارٹی میں نہیں آئے تھے، پھر پارلیمنٹ کھڑی ہو جائے گی، تو یہ تو ڈرامہ چل رہا ہے جب تک اس سسٹم کو کرش نہیں کریں گے۔ چلیں چند اہم نکات ہیں جن کے اوپر آپ کے ساتھ ماضی میں بات کرتے رہیں، آپ سے وہ پوچھتا جاتا ہوں۔ مگر میں جو بات سوشل ڈیولپمنٹ اس میں ذرا سا دو جملے جی آپ اضافہ کر دیں۔ جی میں پھر تو میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ اگر آپ یہ ٹیکس ایمنسٹی نہ لاتے تو آپ چند لاکھ آدمیوں پر چوری سے پیسے لے کے 22 کروڑ آدمیوں کو دے سکتے تھے ریلیف، اور پیٹرول کا ریٹ بھی نہیں بڑھتا، یہ جو 516 ارب کے ٹیکس ہیں یہ بھی آپ واپس لے لیتے۔ تو یہ جو ٹیکس ایمنسٹی ہے یہ چوروں کو نوازنے کے لیے ہے، معیشت کی بہتری کے لیے نہیں ہے، نمبر 1۔ دوسرا ایک جملہ اور ہے سر، وہ یہ ہے کہ 30 سال سے تمام حکومتیں یہ کہہ رہی تھی کہ لوٹی ہوئی دولت ہم باہر سے واپس لائیں گے۔ یہ میں اس ایسپیکٹ کی طرف آپ کو لا رہا ہوں۔ ایک جملہ آپ سن لیں پھر آپ لائیے گا۔ عمران خان صاحب جو الیکشن جیتے تھے وہ اسی بنیاد پہ جیتے تھے کہ میں لوٹی ہوئی دولت لا کے یہاں پاکستان واپس لاؤں گا اور اس کو خرچ کروں گا۔ میں نے آپ سے کہا تھا جی ایسے نہیں آیا کرتی، اس کے لیے بہت کرنا پڑتا ہے۔ لیکن میں نے یہی سوچا، میں نے کہا آپ بات کرنے کے لیے بات کر رہے ہیں، لیکن پتہ لگا کہ وہ بات کرنے کے لیے بات کر رہے تھے، آپ کی بات میں تو پھر بھی وزن تھا۔ جی تو اب میں کیا کروں، مجبوری ہے۔ تب میں ان کا سوچا کرتا تھا کہ یہ لوگ صحیح کہتے ہیں۔ نہیں مگر ابھی معذرت کر سکتا ہوں، آپ سے معذرت کر لیتا ہوں آپ سے، بھائی مجھے لگا کہ وہ صحیح کر لیں گے، جب منہ سے بندہ دعویٰ کر رہا ہے تو اس کا بھروسہ کر لیتے ہیں۔ مگر ایک اور حادثہ ہو گیا میرے ساتھ، ایک قومی المیہ ہو گیا، اور وہ قومی المیہ یہ ہے کہ ٹیکس ایمنسٹی میں کلوز ہے کہ جو لوٹ کے پیسہ پاکستان واپس لے گئے تھے، جس کا ہم 30 سال سے وعدہ کر رہے تھے، اگر آپ نہ لانا چاہیے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ نہیں دیکھو اس کو مس انٹرپریٹ کر دیا نا، آپ بتا دیجئے۔ نہیں آپ الفاظ دوبارہ سے دہرا دیں نا، میں آپ نے کہا وہ واپس نہ لانا چاہیں تھے۔ ہاں تو مت لائیں۔ تو کرپشن کا نہیں ذکر، کرپشن اس میں نہیں تو پیسہ باہر جب گیا تھا وہ کرپشن نہیں تو کیا یہ جو ہے وہ تہجد تھا؟ لوٹ کے دولت آپ پاکستان سے باہر لے گئے، اگر وہ ناجائز ہے تو اس کو ایمنسٹی لے رہے ہیں آپ،
آپ نے یہ کہہ دیا کہ میں اس کو ایمنسٹی دے دیتا ہوں، جو باہر چوری کا پیسہ ہے یہاں مت لائیں۔ میں اس پہ وضاحت کر دوں کہ خان صاحب بار بار دہراتے رہتے ہیں کرپشن کو نہیں چھوڑوں گا، کرپشن کو نہیں چھوڑوں گا، کرپشن کو نہیں چھوڑوں گا، کرپشن کو نہیں چھوڑوں گا۔ وہ چیپٹر کلوز ہے، وہ پیسے لائیں گے نہیں تو کہاں ہیں؟ ایمنسٹی کیا ہے؟ کہاں ہے؟ اب ہوتا ہے نہیں ہوتا یہ غلط ہے، پتہ نہیں۔ ایمنسٹی کیا ہے؟ ایمنسٹی چوروں کو آپ نے کہا ہے کہ معاف کرنا ایمنسٹی ہے۔ ایمنسٹی کا مطلب کیا ہے؟ آپ نے چوری کی، رشوت لی، بینک میں پیسے رکھے، قومی بچت اسکیموں میں پراپرٹی، آپ کہتے ہیں 1.5% سے 6% دینے، تمام جرم معاف۔ چلیں اس پھر کیسے چھوڑیں گے؟ چھوڑ اچھا دیا مجھے اگلے چیپٹر کی طرف تو لے جانے دیں۔ ایک چیز آپ سے جناب، اس پہ آپ نے وضاحت کی، کیا یہ ٹیکس آپ ابھی کہہ رہے ہیں نا ٹیکس محصولات ہمیں حاصل ہو جائیں، ہم اضافہ کر دیں، چلیں ٹھیک ہے، کیا سوشل ڈیولپمنٹ انڈیکیٹرز بہتر ہو جائیں گے؟ ابھی تو آپ کو پتہ ہے ہم سبسسٹنس پہ ہیں، ہمارا PSDB پروگرام کتنا ہے؟ یہ تو ملکی ویلفیئر کے لیے کافی نہیں ہے۔ وی ہیو ٹو ہیو اے ویلفیئر سسٹم۔ ابھی تو ہم نے اس کو ہیلڈ ان ابینس کیا ہوا اپنے ویلفیئر سسٹم کو، کیونکہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں۔ پر بعد میں جب پیسے آئیں گے، آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ سارا کا سارا پیسہ جو ہے وہ ملک کے قرضے اتارنے پہ چلا جائے گا؟ تو یہاں غریب عوام جو ہے یہ چنے مرمرے کی ریڑھی لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ جب وہ پیسہ آئے گا محصولات میں تو ان کی فلاح و بہبود پہ خرچ ہوگا، تعلیم پہ خرچ ہوگا، اور شعبوں پہ خرچ ہوگا، جو ملک کو ویلفیئر اسٹیٹ بنانے کی جانب جائیں گے۔ تو اپنے ملک پہ تھوڑا تو پیسہ لگائیں گے نا، حالات بہت زیادہ خراب ہیں۔ تو محصولات آ بھی گئی، میں تو نہیں مانتا وہ سارے سوشل ڈیولپمنٹ کی طرف چلے جائیں گے، قرضے واپس کیسے کریں گے؟ دیکھیے بڑی اہم ہے، اس کو ذرا اکاؤنٹنگ طریقے سے میں آپ کو بتائیں بالکل بتائیں۔ دیکھیے اس سال آپ 5500 کی بات کر رہے ہیں ارب کی، میں بات کر رہا ہوں 9000 ارب روپے کی، تو 3500 ارب روپے ایکسٹرا آیا۔ اس 3500 میں سے 1700 ارب روپیہ آپ تعلیم اور صحت پہ ڈال دیں۔ کتنا؟ 1700 ارب ایڈیشنل۔ میں حساب لکھ رہا ہوں ایڈیشنل، یعنی جو اس وقت کیا ہے، اس وقت ہے ہمارا 3.4%، مثال کے طور پر تعلیم اور صحت، آپ اس کو 7.5 کر دیں، دگنا کر دیں۔ پیسہ کہاں سے آئے گا؟ ہے ہی نہیں نا بھائی، ابھی تو آپ کو میں نے حساب بتایا کہ ابھی جو میتھ بتائی اس میں یہ فٹ ہی نہیں ہو رہا۔ نہیں ایسا نہیں ہے۔ دیکھیے دوبارہ سے میں بتا دوں، 9000 کی میں نے بات کی مثال کے طور پر، اور ہے آپ کا 5550، تو 3500 روپے آ گئے نا آپ کے پاس ایکسٹرا۔ اس میں سے 1700 ارب تعلیم پہ ڈال دیں ایکسٹرا پر، اور باقی قرضوں میں ایڈیشنل ڈال دیں، ہو گیا آپ کا حساب۔ یہ پورا کیلکولیٹڈ ہے، اس میں کوئی ایمبیگوٹی نہیں ہے۔ باقی بھی تو کھاتے ہیں نا جن پر ہم نے اس دفعہ کمپرومائز کیا، کیونکہ ہمارے پاس پیسے۔ کون سا؟ اب ہر چیز ٹی وی پہ بات نہیں ہو سکتی نا اتنی کھل کے، بات یہ بہت ساری چیزوں پہ ہم نے کمپرومائز کیا ہے اس دفعہ حالات کی وجہ سے۔ نہیں کوئی کمپرومائز نہیں کیا، ایسا یہ کمپرومائز کیا، میں آپ کو بتا دوں نہیں کیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے، ہم یہ ایسا کر رہے ہیں کہ آپ یہ سمجھ لیں قوم کہ 9000 ارب روپے پاکستان کی فلاح اور پاکستان کی بہبود کا ضامن ہے، ریکارڈڈ چیز ہے۔ آپ نے 1700 بلین روپیز کہا ہے کہ ڈیڈیکیٹ کر دے سوشل ویلفیئر کی طرف، ایڈیشنل ابھی کی پوزیشن سے، اور 1800 ہم یہ سپوزیشن لے رہے ہیں کہ 9000 ارب ہم نے اگر اکٹھے کیے ہوں۔ یہ میں ثابت کر رہا ہوں کہ 9000 ارب روپے پاکستان کی خوشحالی کا ضامن ہے۔ اب یہ فگر جو ہے یہ اب آ رہا ہے، ابھی بھی 600 ارب بچ گئے ہمارے۔ نہیں تو آپ بچے نا، ہاں بچ گئے، اس کو آپ کے حساب کے تحت اس سے اس پیسے سے آپ ترقیاتی بجٹ بڑھا دیں تاکہ لوگوں کو روزگار ملے، بات ختم ہو گئی۔ میں آپ سے جو عرض کر رہا ہوں، مسئلہ کیا ہے ہمارا؟ مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے جو 3000 ارب روپے سود کا دینا ہے، میں اس میں تو ایڈیشنل پیسے ڈال رہا ہوں نا اب تو۔ یہ بہت بڑی چیز ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہے، اس کے بغیر پاکستان ٹھیک نہیں ہو سکتا، اور وہ ہم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ آپ نے وہی بات کر دی جو وہ بات کر رہے ہیں، کیا وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر میرے پاس اور ہوں گے تو نہیں۔ تو انہوں نے تو کہا تھا، میں نے آپ سے کہا 3 پارٹیوں کا انتخابی منشور ہے، عمران خان کا سب سے زیادہ ہے کہ ہم ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس لگائیں گے۔ زرعی ٹیکس سے کتنی محصولات ہوں گی آپ بتائیں، رف فگر بتائیں۔ دیکھیے زرعی ٹیکس سے اس وقت ہو رہا ہے 3 ارب روپیہ پورے پاکستان سے، اس کا 3 ارب 3.5 ارب بس جی، اور اس کا معیشت میں حصہ ہے 18%۔ کیا شرم کی بات نہیں ہے کیا؟ لیکن خالی یہی کیوں؟ آپ کے ایکسپورٹرز کتنا ٹیکس دے رہے ہیں، آپ کے دوسرے انڈسٹریز جو ٹیکس دے رہے ہیں وہ تو عوام کو پاس آن کر رہے ہیں، انکم ٹیکس کتنا دے رہے ہیں؟ یہ دیکھیے، ہاں یہ میں بھی کل سوچ رہا تھا کہ جناب والا یہ کیا چکر ہے ہمارا، اگر ایگریگیٹ نکالا جائے یا ایوریج نکالی جائے کہ انکم ٹیکس کتنا دے رہے ہیں ایکسپورٹرز، یا ٹیکس کنٹریبیوشن کتنی کر رہے ہیں، چلیں انکم ٹیکس ایک ہیڈ ہو گیا تو نہیں کر رہے ہیں، نہیں ہے نا اتنی کنٹریبیوشن۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، وہ جو عشرت صاحب ہیں وہ ہر حکومت میں رہتے ہیں، آپ کو بھی پتہ مجھے بھی پتہ ہے، انہوں نے، مجھے تو نہیں پتا، میں تو دیکھیں آپ ایجوکیشن میں ہیں، وہ آئی بی میں بھی تھے، اب بھی ہیں۔ مشرف کے زمانے میں وہ گورنر اسٹیٹ بینک تھے، عالمی بینک سے لایا گیا تھا، اور انہوں نے آتے ہی قرضے معاف کرانے شروع کیے، مگر ایک اسٹیٹمنٹ دے دیا کہ اگر ٹیکسوں کی چوری رک جائے، یہ 2004 کا ہے، 14 سال پہلے،
अगर टैक्सों की चोरी रुक जाए तो जीएसटी को 15 से 5% पे ले आएंगे, पेट्रोलियम लेवी ख़त्म कर देंगे। अब उस 15 से आपने 17 कर दिया, पेट्रोलियम लेवी बढ़ा दिया और टैक्स जीडीपी गिर गई। तो ये है तमाशा जो पाकिस्तान में हो रहा है। मैं आपको बताऊं 95-96 में टैक्स जीडीपी रेशियो था पाकिस्तान। किसी को तो छोड़ दें, आज तो आप बड़े गुस्से में लग रहे हैं। मैं तो आपको देखिए, मैं फैक्ट्स बता रहा हूँ, अपनी तरफ से तो कुछ कह ही नहीं रहा। 95-96 में पाकिस्तान का टैक्स जीडीपी था 14.4। उसके बाद जितनी हुकूमतें आई सबने इक़्तिसादी मौजे दिखाए। अब आपका 11 है, तो कहाँ जा रहा है ये तो लीकेज हो रही है। वो कह रहे हैं इकोनॉमिक ग्रोथ देखनी चाहिए। इकोनॉमिक ग्रोथ तो इंडिकेटर जो है ये ठीक है, ये इंडिकेटर अलहदा से रख के ना देखें। आप इकोनॉमिक ग्रोथ भी तो देखें। मैं अगर आपसे ये कहूँ कि 1980 से 2019 तक 39 साल पाकिस्तान का ग्रोथ रेट जनूबी एशिया के औसत से कम, पाकिस्तान का ग्रोथ रेट श्रीलंका से कम, पाकिस्तान का ग्रोथ रेट बांग्लादेश से कम, पाकिस्तान का ग्रोथ रेट भारत से कम। अगर कोई इसको चैलेंज करता है तो कर दे। ये रिकॉर्डेड चीजें हैं जो मैं आपको बता रहा हूं। मैं इसको चैलेंज नहीं कर रहा, मैं ब्रेक पे जा रहा हूं, ब्रेक पे वापस आ रहा हूं। आप पता नहीं, आज आप देखें लोगों की उम्मीदें तवक्कुआत बहुत ज्यादा हैं, इनको तो ऐसे मुगालते का शिकार कर दिया गया है कि बस 2 महीने की बात है, उसके बाद सारी चीजें हो जाएंगी। आप जो बात कर रहे हैं बहुत सारे लोगों को हजम नहीं होगी क्योंकि वो हजम करना नहीं चाह रहे। शायद फैक्चुअली बिल्कुल करेक्ट हो, और मैं भी यही चाहता हूं कि जो इस वक्त साहिब इक़्तिदार हैं ज़रा इन चीज़ों को गौर से देखें। यहाँ एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं, अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। मेरी गुफ्तगू जारी है डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब के साथ। अजीब किस्म की मेरी कैफियतों की मौजू मैंने ये रखा था कि अगर टैक्स हदफ हासिल हो जाए तो पाकिस्तान की मईशत बेहतर हो जाएगी। हाँ, बात तो दुरुस्त है, लेकिन इन्होंने पस मंज़र उसका पेश किया है, और इन्होंने जो एक मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव पेश किया है वो ये किया है कि बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं हमारे मुल्क के अंदर जिधर टैक्सेशन ने अभी तक अपने रूट्स नहीं पकड़े, और वो कोई भी हुकूमत आती है तो उस बारे में बात नहीं करती। और ये जो नए इजाफी टैक्सेस हैं इनका दावा भी यही है, और इन्होंने जो स्टेट्स प्रेजेंट किए हैं उसके तहत 70% उसका बोझ इनका कहना ये है कि आम आवाम पर जाए। तो क्वेश्चन ये राइज करता है कि इस सारे मामले के अंदर एक्चुअल नेशनल इकोनॉमिक डेवलपमेंट कितनी हो। लेकिन अब मैं एक मुख्तलिफ पहलू की तरफ इन्हें देख रहा हूँ। डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब, अब बात यह है कि हुकूमत मुस्तकिल एक बात कर रही है कि दिस इज़ दी ओनली कोर्स ऑफ एक्शन जो कि वो परसू कर रहे हैं, यही कोर्स ऑफ एक्शन परसू किया जा सकता है और कोई कोर्स ऑफ एक्शन नहीं है। जिस रास्ते पे वो चल निकले हैं यही रास्ता सही जा रहा है, बाकी और कोई रास्ता नहीं है। ये मजबूरी है, परेशानी है, लेकिन यही रास्ता है। क्या कहते हैं आप? मैं ये अर्ज़ कर दूँ कि जो इलेक्शन से कुछ पहले इमरान खान साहब ने पीटीआई ने 10 नुकाती एजेंडा दिया था। जी जी, उसमें ये लिखा था इक़्तिदार में आने के 100 रोज़ के अंदर, 100 डेज़ के अंदर हम इंसाफ पर, अदल पर मबनी एक टैक्सों की पॉलिसी नाफिज कर देंगे। वो रास्ता है, वो रास्ता है जो कह रहे हैं। और कौन सा रास्ता है? वही है। इमरान खान साहब ने अभी कुछ दिन पहले कहा मैं 8,000 अरब रुपया टैक्स इकट्ठा करके दिखाऊंगा। तो फिर ये 5,555 का हदफ क्यों रखा है? वो चेकलिस्ट इस तरह से चल रही है कि हदफ हासिल करना है, नहीं हो पा रहा तो अगले हदफ की तरफ चले जाएं, वो हासिल नहीं हो पा रहा तो अगली प्रायोरिटी की तरफ चले जाएं। अब जो चीज़ नहीं हो पा रही उसके ऊपर खड़े होकर एक जगह पर रुक तो नहीं सकते नहीं, ना। तो जब आपने टैक्स नाफिज ही नहीं किया तो होगा कैसे? अब मैंने कहा कि 100 रोज़ के अंदर हम इंसाफ पर मबनी, अदल पर मबनी टैक्सों की पॉलिसी नाफिज कर देंगे। काबीना ने कहा नहीं हो सकती, जिन लोगों को उन्होंने काबीना में लिया है, तो ये तो 5 साल भी नहीं होगी। तो फिर 5 साल में भी मैं आज आपको कहता हूँ ये आखिरी टैक्स एमनेस्टी स्कीम नहीं है जो कह रहे हैं, ये आखिरी जो है वो IMF का प्रोग्राम नहीं है। फिर जाएंगे आप, तो ये इन हकीकत को आप तस्लीम करते चलेंगे तो आपको फिर बहुत सारी चीज़ें सामने आती चली जाएंगी। इस वक्त न्यू ग्रेड गेम चल रहा है ट्रम्प का, उसके तहत IMF और फाइनेंशियल, बहुत दूर ले गए एक मिनट, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के जरिए पाकिस्तान के गिर्द एक घेरा तंग हो रहा है और हम उसके अंदर जकड़े जा रहे हैं, और गैर शौरी तौर पर या शौरी तौर पर। इसको सोचने की जरूरत है। ये हमारी सर इंटरनल वीकनेसेस है ना जिसकी वजह से हम इस मामले को हम वीकनेस कह रहे हैं। वो जो नोम चॉम्स्की है 96 साल का आदमी, वो ये कहते हैं अमेरिका ने पाकिस्तान की एलीट को खरीद लिया है।
पब्लिकली कहा है उसने, हम तो चैलेंज नहीं कर रहे हैं। अब मैं आपको 2 मिसालें दे दूं, आप उसको देख लीजिएगा। देखिए, ये जो IMF के साथ मुज़ाकरात हुए, उसमें सेक्रेटरी फाइनेंस को आखिर से में नहीं आए, अंडर प्रोटेस्ट। वो कहता है जी, मुझसे कहते हैं कि आप IMF से बहस मत करो, तो उसको सेक्रेटरी फाइनेंस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, वो IMF के साथ मुज़ाकरात में शामिल नहीं है। तो जो शराइत तय हुई वो किसने की? उन 2 आदमियों ने की जो चंद दिन पहले तक पाकिस्तान में नहीं रहते थे, जो चंद दिन पहले तक में से एक साहब IMF की मुलाजमत में थे। तो उन्होंने शराइत तय की हैं। हमारा सेक्रेटरी फाइनेंस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान क्यों नहीं था? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, उसको बुला के पूछा जाए। लेकिन अब मैं आपको बता दूं, गवर्नर स्टेट बैंक की ज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंस तो निकाल लो। वो ये कहते हैं कि पिछली हुकूमत के दौर में आपने फिक्स्ड एक्सचेंज रेट रखा, डॉलर को ओवर वैल्यू रखा, जिससे स्टेट बैंक के ज़र मुबादला के ज़खायर गिर गए। अब मैं ठीक है, अब स्टेट बैंक की रिपोर्ट निकालें, वो ये कह रहे हैं ज़खायर गिरे। 2013 में 6 अरब डॉलर थे स्टेट बैंक के ज़खायर, 15 में 9 अरब डॉलर हो गए, ठीक है, उसके बाद 16 में 13 अरब डॉलर हो गए, तो हम 18 अरब तक आ गए थे हम 6 अरब से। तो ये जो 12 अरब बढ़े वो कहने गिर गए। फिर उन्होंने ये कहा कि जी हमने जो मार्केट रेट बेस्ड एक्सचेंज रेट किया है, उससे रुपए की कदर में ये गिरी ज़रूर है, लेकिन उससे बरामदात बढ़ेंगे। चलिए मैं खुल की बात कर देता हूँ जो वो नहीं कह सकते। 1 मिनट, 11 महीने के अंदर आपने इतना ज़बरदस्त डिवैल्यू कर दिया कि 124 रुपए से आप 163 पर आ गए और बरामदात आपकी गिर गई। तो वो तो कहते हैं बरामदात बढ़ी, तो बरामदात तो गिरी आपकी, और उस वक्त रिजर्व बढ़े। आप पहले परसेप्शन सही कर लें पाकिस्तान का, जब वो आप सही कर लेंगे तो ये कौम, ये वसाइल बहुत ज़बरदस्त है। सर उनको भी पता है इन चीज़ों के बारे में, उनके बारे में मैं ये नहीं कहूँगा कि उन्हें नहीं पता, लेकिन अब आपके सामने एक चीज़ रखता हूँ। असल में बात ये है कि बैनुल-अक़वामी माशी निज़ाम और आज़ाद जदीद मईशत के अंदर हमारे फ़ायदे में भले ये ना हो, लेकिन उनके फ़ायदे में ये है कि हमारा डॉलर जो है वो हमारे मुल्क के अंदर डॉलर महंगा हो जाए। उनका फ़ायदा है, उनका फ़ायदा है। मैं इसको न्यू ग्रेड गेम का हिस्सा कह रहा हूँ, बार बार आपसे कह रहा हूँ। पर ये तो फ्री मार्केट, ये तो फ्री मल्टीलैटरल ट्रेड और फ्री मार्केट मैकेनिज्म का हिस्सा है, तो वो उनके फायदे में जरूर है इस वक्त, मगर लेकिन हमारे फायदे में शायद ना हो। लेकिन वो तो अपना फायदा देखेंगे ना, वो अपना फायदा देखेंगे कि नहीं देखेंगे? आप इकोनॉमिक्स पढ़ाते हैं जी, आप अपने स्टूडेंट्स को ये नहीं बताते कि लस्ट फॉर मनी की वजह से जब फ्री मार्केट इकोनॉमी है तो रेगुलेटर्स का किरदार बड़ा अहम हो जाता है। स्टेट बैंक का, बिल्कुल स्टेट बैंक ने तो किरदार अदा नहीं किया, वो तो बैठे रहे। नहीं, ये पार्ट में देखिए, मैं आपके साथ ये पार्ट पूरा जो है एग्री करने के लिए तैयार हूं, जो पोर्शन आपने कहा है थ्योरेटिकली स्पीकिंग, लेकिन जो बात है मैं उसमें जरा आपको क्लियर कर दूं कि दरअसल बात ये कि उनके इंटरेस्ट, यानी कि जो फ्री वर्ल्ड है और फ्री मार्केट इकोनॉमीज है दुनिया की, उनके इंटरेस्ट में ये है कि रुपया कमजोर हो जाए। मैं आपसे सवाल, हमारे इंटरेस्ट में नहीं है, मैं आपका सवाल, लेकिन हमें फिर वो इम्प्लीमेंट करना पड़ रहा है क्योंकि हम उनके प्रोग्राम वगैरह की तरफ जा रहे हैं। तो आपने इस्तीफा क्यों लिया था गवर्नर स्टेट बैंक से, मुझे बता दीजिए। आपने गवर्नर स्टेट बैंक से इस्तीफा लिया, आपने फाइनेंस मिनिस्टर से इस्तीफा लिया, नए आदमी लगा दिए, और सेक्रेटरी फाइनेंस को आप मीटिंग में नहीं बुलाते। क्या बात कर रहे हैं आप यार? सेक्रेटरी फाइनेंस मीटिंग में क्यों नहीं था? आपने अपने वजीर खजाना से इस्तीफा क्यों लिया? आपने गवर्नर स्टेट बैंक से इस्तीफा क्यों लिया और नए आदमी लिया है? क्या कर रहे हैं आप यार? वो तो कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं? मैं तो, दुनिया तो अपना खेल कर रही है, आप किसका खेल कर रहे हैं? इसका जवाब दीजिए। सर नहीं, मैं नजरें झुका सकता हूं क्योंकि उनके लिए जवाब दे नहीं सकता। जवाब भी यकीन करें इसलिए दे रहा हूं, बनता नहीं है क्योंकि वो लोग नाराज हो जाते हैं, कहते हैं एक तरफा प्रोग्राम कर दें। फाइनेंस का सेक्रेटरी फाइनेंस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कहता है जी मुझसे कहा जा रहा है अखबारी इत्तला के मुताबिक कि आप बहस मत करें, तो उसने कहा जी मैं नहीं आता, अगर बहस नहीं करना आपने मुआहदा कर लिया। गवर्नर स्टेट बैंक नया आदमी था, उससे पिछले से आपने इस्तीफा लिया, कौन से कानून के तहत लिया? क्योंकि हमें यह बतलाया गया कि जनाबे वाला अगर आप मुआहदा नहीं करेंगे तो आप नहीं चल सकते। तो मुआहदा कर लेना। ये पूरे पाकिस्तान के अंदर ये चीज बताई गई कि मुआहदा नहीं किया तो नहीं चल सकेगा। पुराने गवर्नर स्टेट बैंक को ये नहीं पता था, वो भी तो बेवकूफ आदमी नहीं था, उसको भी बैलेंस करना था, मुआहदा भी करना था, पाकिस्तान के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ भी करना था। आपने उस जगह इस्तीफा दे दो। मुझे बताइए कौन से कानून के तहत इस्तीफा लिया और कौन से कानून के तहत आपने IMF के एम्प्लॉय को यहाँ ले आए? क्या बात, गवर्नर स्टेट बैंक ले आए, क्यों लिया इस्तीफा? मुझे बताया जाए। फाइनेंस मिनिस्टर से क्यों लिया? सेक्रेटरी फाइनेंस मीटिंग में क्यों नहीं आया? ये 3 सवालों के जवाब देंगे आपको। सब 3 सवालों के जवाब मैं कोशिश करता हूँ कि इनको लेने की कोशिश करूँ, लेकिन अभी तो मेरे वक्त का जो आपको पता है एक मुतय्यन होता है, तो मैं उतनी ही बात कर सकता हूँ। लेकिन मेरे ख्याल बहुत सारे मौज़ूआत थे आज जो आपके साथ ज़ेर बहस आए। आपका बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल हुए। नाज़रीन, वेट फॉर मैसेजेस ऑन सोशल। यहाँ पे अली नासिर हमारी टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।